अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हमारा टॉपिक जो हमारी सीरीज चल रही थी इल्म नहव की, वो कल इख्तिताम पजीर हुआ वो सीरीज, तो इसलिए फिर से हम शुरुआत कर रहे हैं। हम इससे पहले किताब में 9th के T1 में हम पोइट्री सेक्शन पढ़ रहे थे। उस समय हमारा टॉपिक था हिराक गोरखपुरी। उसके बाद अब जो दूसरा शायर है वादी कश्मीर का, वो है मीर गुलाम रसूल नाज़की, जिसकी शायरी हमें पढ़नी है। उससे पहले मैं थोड़ा सा तारुफ देना चाहूँगा गुलाम रसूल नाज़की के बारे में। गुलाम रसूल नाज़की के आबा व अजदाद असल में श्रीनगर के रहने वाले हैं, मगर 1910 में जब गुलाम रसूल नाज़की की पैदाइश हुई तो उसके बाद यानी 1911 ईस्वी में इसके वालिद जिनका नाम था मीर मुस्तफ़ा नाज़की, इनके वालिद का नाम था। उन्होंने हिजरत की कहाँ? बांडीपोरा में। तो फिर वो वहीं पे क़याम पजीर हुए। तो उसके बाद गुलाम रसूल का बचपन भी वहीं बांडीपोरा में ही गुजरा। तो उसके बाद इब्तिदाई तालीम बांडीपोरा में ही उसने हासिल की। उसके बाद मिडल के लिए इनका दाखिला हुआ इस्लामिया हाई स्कूल श्रीनगर में, और मज़ीद तालीम भी मुंशी फाजलियत वगैरह वगैरह, तो आला तालीम भी इन्होंने हासिल की। मगर उससे पहले मुंशी फाजिल जब इसने किया तो उसके बाद इसकी तकर्रुरी हुई बहसती उस्ताद इसकी तकर्रुरी हुई। तो पहली तकर्रुरी इसकी हुई यहाँ हंदवाड़ा में, बहसती उस्ताद अरबी और फारसी के उस्ताद। तो पहली पोस्टिंग इसकी हुई हंदवाड़ा में बहसती अरबी और फारसी के उस्ताद की। तो उसके बाद यहाँ से फिर इसकी ट्रांसफ़र हुई, तबादला हुआ यहाँ से इसका टीचर्स ट्रेनिंग श्रीनगर में। तो वहाँ पे उस्ताद की ट्रेनिंग देने लगे कौन? मीर गुलाम रसूल नाज़की। उसके बाद तरक्की करते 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 नाज़्म तालीमात के ओहदे पर पहुँच गए। उसके बाद लिटरेरी असिस्टेंट की हैसियत से जो उस समय ख्वाजा गुलामुस्सय्यदैन मशहूर व मारूफ माहिर तालीम थे, उसके लिटरेरी असिस्टेंट हुए ख्वाजा गुलामुस्सय्यदैन के। तो उसके बाद फिर इसने मज़ीद आला तालीम हासिल की। उसके तुरंत बाद एक रिसाला निकाला तालीम जदीद निकाला किसने? गुलाम रसूल नाज़की ने। तो उसके मदीर आला भी हुए। तालीम जदीद एक रिसाला निकाला, उसके मुदीर आला भी हुए। तो उसके बाद रेडियो कश्मीर श्रीनगर से भी वाबस्ता हुए 1948 में। 1999 में इनका इंतकाल हुआ गुलाम रसूल नाज़की का। जहाँ तक इनकी शायरी का ताल्लुक है, इनकी शायरी में ज़्यादातर हम मौजू जो रहा है वो रहा है गम। बकौले गुलाम रसूल नाज़की, गम जो है ये एक इंसान और खुदा के बीच का रास्ता है। यानी गम इंसान को
خدا کے نزدیک پہنچا دیتا ہے۔ نمبر 1 ان کی غزلوں کا موضوع رہا ہے۔ نمبر 2 ان کی غزلوں کا موضوع دنیا کی ناپائیداری، یعنی دنیا سے بیزاری، یعنی ان کی سوچ، ان کا تھاٹ یہ ہے کہ دنیا کمزور ہے، دنیا نہ رہنے والی چیز ہے، اس لیے اس پہ غرور نہیں کرنا چاہیے، دنیا بالکل عارضی ہے، کچھ دنوں کی مہمان ہے۔ تو اس کے بعد ایز یوزول جو غزل میں ہمارا موضوع ہوتا ہی ہے وہ ہوتا ہے حسن و عشق، وہ بھی رہا ہے، حسن و عشق بھی رہا ہے ان کی غزلوں کا موضوع، اور دنیا کے غم، یعنی ایک عام انسان جو زندگی گزارتا ہے، زندگی گزارنے میں اسے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کن کٹھنائیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کون سے اتار چڑھاؤ آ جاتے ہیں اس کی زندگی میں، تو ان کو بھی زیر بحث بنایا ہے کس نے؟ غلام رسول نازکی نے۔ اور نا امیدی، پشیمانی، حسرت، مایوسی، یہ بھی اس کی غزلوں کے موضوعات رہے ہیں۔ تو ان کے علاوہ کشمیر کی خوبصورتی کے بارے میں بھی اس نے کچھ نظمیں لکھی ہیں، اردو میں بھی اور کشمیری میں بھی اس نے کچھ نظمیں لکھی ہیں، یعنی اس ونو اردوس مز تہ چھس شاعری کرمز تو کٲشرس مز تہ چھس شاعری کرمز۔ تو اردوس مز چھس جناب محترم اس کے 2 شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں، جبکہ کشمیری میں بھی ایک مجموعہ، شاعری مجموعہ نمرود نامہ اور دست یاس، اس کے 2 کشمیری شاعری مجموعے ہیں۔ تو کل ملا کے غلام رسول نازکی کے بارے میں، اس کی غزلوں کے بارے میں یہ ہے کہ وہ دنیا کو بالکل ایک حقیر چیز سمجھتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ سوچتا ہے کہ دنیا نہ رہنے والی چیز ہے، اور دنیا میں انسان کو قسم قسم کے غم ملتے ہیں، تو ان کو بھی زیر موضوع بنایا ہے، اور عام انسان کو ہمت دی ہے، حوصلہ دیا ہے کہ ان غموں سے چھٹکارا پانے کا، ان کا ڈٹ کے مقابلہ کرنے کا، جیسا کہ پہلی غزل میں ہمیں نظر آتا ہے۔ جیسے ہم سیدھا اب آ جاتے ہیں اس کی پہلی غزل کی اور، تو پہلی غزل جو ہے اس کا پہلا شعر ہے محبوب کے ہونٹوں پہ سیلاب تبسم۔ محبوب کے ہونٹوں پہ سیلاب تبسم، یا نور کے دریا کا موجوں کا تلاطم، موجوں کا تلاطم۔ محبوب کے ہونٹوں پہ سیلاب تبسم یا نور کے دریا کا موجوں کا تلاطم۔ تلاطم ہو گیا اتھل پتھل، لہروں کی جو اتھل پتھل، جب سمندر میں یا دریا میں لہریں اٹھتی ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتی ہیں، ہو گیا تلاطم، موجوں کا تلاطم۔ تو اس کے بعد مگر اس نے لکھا ہے نور کے دریا کا، نور یعنی چمک، روشنی، مراد ہے خوبصورتی، مراد ہے خوبصورتی۔ تو یہاں پہ سیلاب تبسم، تبسم ہو گیا مسکراہٹ، ایسی ہنسی جس میں ہم دانت نہ دکھائے، تو سیلاب تبسم ہو گیا مسکراہٹ کا سیلاب، یعنی کہنے کا مراد اس کا یہ ہے کہ ایسی مسکراہٹ جو دلکش ہو، دل فریب ہو، دل کو مول لینے والی ہو۔ تو محبوب کے ہونٹوں کا پہ سیلاب تبسم یا نور کے دریا کا موجوں کا تلاطم، دراصل اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ غلام رسول نازکی کہتے ہیں میرا جو محبوب ہے، اس کی جو ہنسی ہے، اس کی جو مسکراہٹ ہے، یعنی میرا محبوب جب ہنستا ہے ایسا لگتا ہے جب نور، جب خوبصورتی کے دریا میں دریا کی لہریں ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتی ہے، یعنی اس کے مسکراہٹ سے، میرے محبوب کی مسکراہٹ سے طوفان آ جاتا ہے۔ غرض اس کے کہنے کا مطلب یہی ہے صرف کہ میرا محبوب جب ہنستا ہے تو قیامت آ جاتی ہے، یعنی اس کی مسکراہٹ میں دلکشی ہے، دل فریبی ہے، اٹریکشن ہے۔ اس کے بعد ہے اب خوب گزرتی ہے انجام خدا جانے، ہر سانس میں نغمہ ہے، ہر لئی میں ترنم ہے۔
गुलाम रसूल नाज़ी इश्क की दुनिया में खो चुका है, मस्त हो चुका है। अब उसे इस वाली दुनिया की फिक्र ही नहीं है, इस दुनिया की परेशानी, इस दुनिया के गमों की कोई परेशानी नहीं है। इसलिए कहता है मेरी अब खूब गुजरती है, क्योंकि मैं इश्क की दुनिया में रहता हूँ, महबूब की दुनिया में रहता हूँ, इसलिए मुझे इन परेशानियों की, गमे रोज़गार की कोई फिक्र नहीं है। इसलिए इसका अंजाम क्या होगा ये ऊपर वाला ही जानता है। तो तीसरे शेर में दरअसल इन मुसीबतों, परेशानियों जो एक आम इंसान की ज़िंदगी में, उसकी ज़िंदगी में रोनमा हो जाते हैं, दरअसल गुलाम रसूल नाज़ी के कहने का मतलब है कि तमाम इंसान जो है कायनात के अंदर, उन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और एक इंसान को चाहिए उन मुसीबतों का डट के सामना करे, तभी वो कामयाब हो सकता है। जैसे दिल डट के मुकाबल है आलाम में मसाइब से, आलाम जमा है, अलम का मतलब है गम, परेशानियां वगैरह वगैरह, मसाइब मुसीबत की जमा है, मसाइब मुसीबत की जमा है। कहने का मतलब इसका ये है, दिल डट के मुकाबल है आलाम व मसाइब से, यानी मैं ज़िंदगी में बहुत दुखों और परेशानियों से दो चार हूँ, मगर मेरा जो दिल है वो बिल्कुल डट के मुकाबला करता है इन मुसीबतों और परेशानियों से। गोया कि चट्टानों से लहरों का तसादुम है। ऐसे तरीके से, जिस तरीके से समंदर में लहरें उठती हैं और वो किनारे से टकराती हैं, किनारे से टकराने के बाद फिर वो वापस चली जाती हैं, यानी वो जो चट्टानें होती हैं किनारे की, चट्टानें इसको जोर नहीं देती हैं और चट्टानें इसको बिल्कुल वापस कर देती हैं। यानी कहने का मतलब ये है, वो चट्टानें और वो किनारे जो होते हैं समंदर के, वो बिल्कुल डट के मुकाबला करते हैं कि इन लहरों की तसादुम का। इसलिए इसके कहने का मतलब यही है कि एक आम इंसान को भी यही चाहिए कि हाँ, मुसीबतें और परेशानियां हर किसी के नसीब में होती हैं, ये तो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है, मगर इन मुसीबतों और परेशानियों का डट के मुकाबला करना चाहिए एक इंसान को। जब हम डट के मुकाबला करेंगे इन मुसीबतों का, इन परेशानियों का, तो हम बिल्कुल सुरखरू हो जाएंगे और कामयाब हो जाएंगे अपनी ज़िंदगी में। शर्त यही है कि हमें डट के मुकाबला करना है मुसीबतों और परेशानियों का, क्योंकि यही ज़िंदगी का, बिल्कुल हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। तो ये तो इस तीसरे वाले शेर का है। आज इतना ही इंशाल्लाह। इसके अब पहली गज़ल के 2 अशार हैं, उनका फिर कल देख लेंगे इंशाल्लाह। तो तब तक आप सेफ रहिए, खुदा की अमान में रहिए।